सलीम सिचवानी साहब, आपकी तशरीफ आवरी के लिए पहले मैं आपसे ही बात शुरू करना चाहूँगी। जो पीटीआई की हुकूमत के बाद बड़ी तनकीद की गई पीटीआई पे भी महंगाई के हवाले से कि जितनी महंगाई थी वो पीटीआई ने कर्जे लिए, जिसकी वजह से जो आवाम को था वो महंगाई का सामना करना पड़ा। क्या आईएमएफ के जो कर्जे आपने लिए ये उसी का शाखसाना है जो महंगाई इतनी शदीद हो रही है? कितना % आपने लिया और गुज़िश्ता हुकूमतों ने कितना कर्जा लिया? देखिए, मैं आपके प्रोग्राम में पहले भी इसकी तफसील बता चुका हूँ, मगर एक बार फिर मैं रिपीट कर देता हूँ कि पीटीआई ने तकरीबन 44 अरब डॉलर के कर्जे लिए थे, जिसमें से 27 अरब डॉलर उन्होंने रिटर्न किए। 600 अरब डॉलर जो है तकरीबन वो सूद की मद में दिए और 8 से 9 अरब डॉलर जो है वो कौमी डैम्स की मद में खर्च हुए थे और इसके अलावा 16 अरब डॉलर जो है वो कौमी खजाने में जमा थे। अब आप हिसाब करें, 27, 6, 33 और 8, 41 और 16, 57 अरब डॉलर। यानी जब पीटीआई आई थी उस वक्त उसके कौमी खजाने में 9 अरब डॉलर थे और जब गई है तो 16 अरब डॉलर इन्होंने कौमी खजाने में दिए। और उसके अलावा जब इन्होंने 9 अरब डॉलर छोड़े तो अगले महीने 6-7 अरब डॉलर की किस्तें भी देनी थी, जबकि यहाँ पे इस वक्त कोई ऐसी सूरत हाल नहीं थी। जबकि नवाज शरीफ साहब के दौर के हुकूमत में 65 अरब डॉलर के कर्जे लिए गए थे और 65 अरब डॉलर के कर्जों के अलावा उस वक्त दुनिया में कम तरीन सतह पे तकरीबन तेल की कीमत थी, जिसकी वजह से तकरीबन 30 से 35 अरब डॉलर का इनको ये बेनिफिट मिला था। 95 अरब डॉलर हो गए। इसके अलावा 16 अरब डॉलर सीपेक की मद में इनको मिले थे, वो पता नहीं कौन से खड्डों में गए जो आज तक नहीं दरियाफ्त हुए कि उन्होंने इसका क्या किया। तो इस तरह तकरीबन 115 से 125 अरब डॉलर का जो एक बेनिफिट जो 2013 से लेके 2018 में नवाज शरीफ गवर्नमेंट को मिला था उसका उन्होंने बेनिफिट नहीं उठाया, बल्कि इसके अलावा क्योंकि इनकी नीयत पाकिस्तानी कौम का दबाने की थी, पाकिस्तानी कौम को ऊपर दबाव डालने की थी, बैरूनी आकाओं के इशारों के ऊपर कि पाकिस्तानी कौम को एक लूली लंगड़ी कौम बना के रखना है, उसको मेंटली उसको लेवल गिरा देना है ताकि वो अपनी इकोनॉमिकल के अलावा और कुछ भी न सोच सके। उन्होंने जो एक बहुत ही खतरनाक काम किया जो पाकिस्तान की इकोनॉमी को आज तक डुबोए जा रहा है वो ये है कि उन्होंने 2013 से लेकर 2018 के दरमियान जो है वो इन्होंने 24 अरब डॉलर के जो है कि आईपीपी से 24,000 मेगावाट बिजली के आईपीपी से एग्रीमेंट्स किए, जबकि पाकिस्तान की जरूरत जो है वो 22 अरब मेगावाट की है जो लाइन में चलती है और पाकिस्तान की कौम को जो मिल रहा होता है 17 से 18,000 मेगावाट मिल रहा होता है और पाकिस्तानी के पास ऑलरेडी पहले से 24,000 मेगावाट मौजूद थी। इसके बावजूद भी इन्होंने कैपेसिटी की मद में अपने आप को फायदा उठाने के लिए और अपने साथियों को जो है ना बेनिफिट पहुंचाने के लिए पाकिस्तानी कौम की पीठ के ऊपर उन्होंने एक छुरा घोंपा और पाकिस्तानी कौम की इकोनॉमी को उन्होंने दबाया, जिसकी वजह से खमीजा आज तक पाकिस्तानी कौम भुगत रही है और फिर इन्हीं को मुसलत किया गया। इसी वजह से मैं कहता हूं उनको लाने वाले भी मुल्क के गद्दार हैं और ये तो हैं ही गद्दार। अच्छा, आपकी जो हुकूमत रही वैसे तो ठीक है, आपका कंपैरिजन नहीं है कोई 16 सालों से या 3.5 सालों से, लेकिन फिर भी एक सवाल है, आवाम पूछती है सवाल, 3.5 सालों में कभी आपने आईपीपीएस पे कुछ काम किया? बिल्कुल, आईपीपीएस जो खान साहब पीटीआई की गवर्नमेंट गई, खान साहब को जो उनको बुरे लगने लगे उनमें से एक वजह ये आईपीपीएस का जो साम्राज्यत है, ये एक साम्राज्य टोला है। आईपीपीएस जो है ना उसको आईपीपी कहना नहीं कहना चाहिए। अच्छा। इसको एक साम्राज्य टोला कहना चाहिए। अच्छा। जो पाकिस्तानी कौम के ऊपर मुसलत करवाया गया है इंटरनेशनल और नेशनल माफिया के जरिए। ये साम्राज्य टोला जो है इसके ऊपर सबसे पहले और पहली और आखिरी बार खान साहब ने हाथ डाला, उन्होंने इनके अकाउंट्स की ऑडिट वगैरह कराई तो 10 खरब ऐसे थे जो कौम के जो इन्होंने कुछ कैपेसिटी मर्द के अलावा भी जो इन्होंने एक्स्ट्रा लिए हुए थे। अच्छा। वो उन्होंने इनसे रिटर्न करवाए और इसके अलावा जो है ना इन्होंने 145 के ऊपर जो है वो डॉलर्स जो तमाम प्रॉफिट जो उनका डॉलर में इनको मिल रहा था उसको 145 के ऊपर उन्होंने इसको बैंड लगवाएगा। अब 145 के बाद आपको पाकिस्तानी करेंसी में मिलेगा, इसके अलावा आपको डॉलर नहीं मिलेगा। तो उसका अब कुछ फायदा हो रहा है? उसका फायदा नहीं हो रहा है। अगर ये चीज न की गई होती तो आज पाकिस्तान को जिस तरीके से चला रहे हैं वो बैंक करप्सी में ही डालते। अच्छा। और उनकी नेचर भी यही थी कि बैंक करप्सी पाकिस्तान को कराया जाए
जिस तरीके से 2013 से लेकर 18 तक एग्रीमेंट्स हुए, इनके मतलब ये था कि पाकिस्तानी कौम को बैंकरप्ट कराया जाए और पाकिस्तानी कौम को मजीद उलझा दिया जाए, ताकि पाकिस्तानी कौम की जो मादनियात के खजाने लुट रहे हैं और जो जहानत के खजाने जो मुल्क से बाहर जा रहे हैं वो सिलसिला जारी रहे। ये बड़ा इम्पोर्टेंट, यही इम्पोर्टेंट वो पॉइंट था। एडवोकेट इब्राहिम अज़मी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, ऑन कॉल हमारे साथ मौजूद हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम इब्राहिम अज़मी साहब। नाज़रीन, हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया, लेकिन जैसे ही हमारा राब्ता होगा उनसे ज़रूर बात करेंगे। अच्छा, ये जो आपने बात की सलीम सिचवानी साहब के बड़ी तादाद में मुल्क का पढ़ा लिखा तबका बैरून मुल्क जा रहा है, और जो यहाँ पे मौजूद है वो उनमें या तो वो मजबूर है कि उनके पास पैसे नहीं है कि वो वहाँ जा सके, या फिर वो बिल्कुल तालीम नहीं है, या उनके पास कोई स्किल नहीं है, मजबूरी में वो यहाँ रह रहा है। कौम कि किसी भी कौम की तरक्की के लिए तालीम बुनियादी किरदार होता है, और बड़े दुख की बात है कि हमारे यहाँ पे तालीमी मयार मुसलसल डाउनफॉल की तरफ गया है। तालीमी मयार अब जाने के बजाय पीछे की तरफ गया है। तवानाई का जो है वो निज़ाम जो है बेहतरी की तरफ जाने के बजाय उसको भी डाउनफॉल की तरफ लेके गए। इंसाफ का निज़ाम जो है बेहतरी की तरफ जाने के बजाय उसको भी डाउनफॉल की तरफ लेके, और यही तीनों चीजें किसी भी मुल्क को कौम की तरक्की की जमानत होती है, तालीम, तवानाई और इंसाफ, और उन्होंने इसी के ऊपर नकब लगाई हुई है। आज हमारे पास 80% से ज्यादा जो है अनएजुकेटेड पॉपुलेशन है, उसमें से जो कुछ अच्छे पढ़े लिखे ज़हीन तबका जो निकलता है वो बैरून मुल्क चला जाता है। तो जो जहानत के जो खजाने जो हमारे मुल्क के, एक तो महरूम किया जा रहा है, ऊपर से जो थोड़े बहुत निकल के बाहर आते हैं उनको वो भी बेचारे मजबूर होकर बैरून मुल्क चले जाते हैं। आप देख लें इतनी महंगी बिजली की हुई है उन्होंने, इंडस्ट्रीज जो है वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे। लेकिन इन सब के बावजूद हुकूमत बड़ी पुरसुकून नजर आती, बड़ी कॉन्फिडेंट नजर आती। वो कहती है कि जी सब कुछ अच्छा चल रहा है, सब ठीक है। तो बल्कि वो ये कहती है कि अगर बाहर जा रहे हैं तो अहम बात ये नहीं है कि वो बाहर जा रहे हैं हमारा ब्रेन ड्रेन हो रहा है, बल्कि अहम बात ये है कि वो हमारा पैसा बाहर लेके चले जा रहे हैं। तो वो उन्हें ये फिक्र है कि पैसा हमारा ना जाए। मतलब क्यों हुकूमत इतनी पुरसुकून है? क्या वजह? अगर कोई ना कोई तो वजह होगी जिसकी जो मजबूत, जिस पे मजबूत है हुकूमत। देखिए, हुकूमत जो मजबूती है वो है फॉरेन रेमिटेंस के ऊपर इस वक्त, क्योंकि हुकूमत को जो फॉरेन रेमिटेंस आ रहा है बैरून ममालिक से पाकिस्तानियों का, ये हुकूमत इसी के ऊपर चल रही है। और जो है वो लूट मार का जो सिस्टम है इनका उन्हीं डॉलरों के ऊपर चल रहा है। देख ले IPP के जो उन्होंने एग्रीमेंट्स किए हुए हैं वो डॉलर्स की मद में पेमेंट हो रही है, ऑयल की मद में डायरेक्टली जो इनके अकाउंट में पेमेंट चली जाती है, और वो है वो पाकिस्तानी कौम को जो है बदहाली की तरफ जारी होती है। सलीम सिचवानी साहब, अभी जो हम बात करें, वैसे तो पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है, कहा यही जाता है, नहरी निज़ाम सबसे ज़्यादा बेहतरीन है, दुनिया में बेहतरीन नहरी निज़ाम है पाकिस्तान का। लेकिन इन सब के बावजूद जिन क्राइसिस को हम फेस करते हैं, हमें हर चीज़ तो बाहर से मंगवानी पड़ती है, वो खाने की चीज़ हो या पहनने की चीज़ हो या लगाने की चीज़ हो। तो मतलब हुकूमत या रियासत आखिर कब तक इन पॉलिसीज पे चलती रहेगी? क्यों नहीं वो इन पे वो कर रही है? ये तो एक बाकायदा तौर पे पीछे धकेलने की कोशिश है। देखें, जब हुकूमतें अवाम के वोटों से बनेंगी, अवाम के अंगूठों से बनेंगी ना, तो वो हुकूमतें अवाम का सोचेंगी। जब हुकूमतें इस्टेब्लिशमेंट के इशारों पे बनेंगी तो वो इस्टेब्लिशमेंट का और खुद का फायदा सोचेंगी, अवाम का फायदा नहीं सोचेंगी। और यही पाकिस्तान की बदकिस्मती है। क्या पाकिस्तानी अवाम को आज तक वोट का हक से महरूम रखा गया है? सिर्फ नारे लगवाए गए पाकिस्तानी कौम से, और पाकिस्तानी कौम को सड़कों पे भगाया जाता रहा है, और पाकिस्तानी कौम को वोट के हक से महरूम रखा गया आज तक। जिस तरीके से बहिमाना तरीके से हिस्ट्री की तमाम रिकॉर्ड तोड़कर 8 फ़रवरी को इन्होंने दांडी की, फॉर्म 45 की जगह फॉर्म 47 लाके अब अदालतों के अंदर जो है ना केसेस को डिले किया जा रहा है, फिर कवानीन तब्दील करके, जजों को तब्दील करके, रिटायर्ड जजों को लगा के जो तमाशा अदालतों में इंसाफ का लगाया गया, मेरे ख्याल से पाकिस्तान 158 नंबर से हटके पाकिस्तान सबसे आखिरी नंबर पर पहुंच चुका होगा। नहीं पहुंचा होगा तो 2-4 दिन में वहां पर भी पहुंच जाएगा। तो जब तक वही बात आ जाएगी, हम एक तरफ हम कहते हैं मुसलमान हैं और दूसरी तरफ हम इंसाफ से जो है ना अपने आप को दूर कर लेते। दीन इस्लाम की जो बुनियाद है वो इंसाफ पे मबनी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
قوم عرب کو جو ہے وہ انصاف مہیا کیا تھا، اور اسی انصاف کے بلبوتے پر وہ دنیا بھر میں آگے اسلام کو پھیلایا گیا، اور جب تک انصاف کا نظام ہم قائم نہیں کر سکتے، میرے خیال سے وہی بات ہو جائے گی کہ میڈ ان لالو کے میں بننے والے کپڑے کے اوپر ہم میڈ ان جاپان کا تپا لگاتے ہیں۔ اس وقت ہم لوگوں نے اپنی حالت وہ کی ہوئی۔ سلیم سچوانی صاحب، آپ بھی بات سن رہے تھے، کچھ کہنا چاہیں گے نجم مرزا صاحب کی بات پہ؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے نہری نظام کا ذکر کیا تھا۔ اچھا، آپ دیکھیں نہری نظام تو پاکستان کے پاس دنیا کا بہترین نہری نظام ہے، مگر اس نہری نظام میں پانی بھی تو چاہیے ہوگا نا ہمیں، بغیر پانی کے تو نہری نظام کام نہیں آئے گا۔ ٹھیک ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے جو ہے 3.5 سال حکومت میں 10 ڈیموں کے اوپر تعمیر کا کام شروع کیا، جو آپ کو میں نے آپ سے تھوڑی دیر پہلے ہی کہا تھا کہ اتنی رقم اس کے اوپر خرچ بھی ہوئی، اور اس کو میرے خیال سے اب اس کام کو روک دیا گیا ہے۔ تو یہ وہی بات آ جاتی ہے کہ یہ چاہتے ہی نہیں ہے تو ملک آگے بڑھے، ملک ترقی کرے، ملک کا نظام بہتری کی طرف جائے، اور جو ہے ملک کو عوام حقوق ملے۔ اگر یہ حکومت عوام کا سوچ رہی ہے کہ اگر یہ حکومت عوام کی بہتری کر رہی تھی تو 26 نومبر کو بہیمانہ طریقے سے جو فائرنگ کر کے سینکڑوں افراد کو ہلاک میں زخمی کیا گیا، آج سینکڑوں افراد جو ہے وہ لاپتہ ہیں، اور لاپتہ میں سے کتنے زندہ ہیں، کتنے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اچھا سلیم سچوانی صاحب، یہ آپ نے آج بات کی ہے تو ایک سوال بڑا گردش کرتا ہے، اکثر پروگرام میں پوچھا جاتا ہے، اور حکومت کی جانب سے بھی پوچھا گیا تھا آپ سے کہ اگر آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اتنے لوگ فائرنگ کی زد میں آئے یا فائرنگ کی گئی اور اتنے لوگوں کی شہادتیں ہوئی، تو آخر وہ لوگ کہاں ہیں؟ وہ ان کی ڈیڈ باڈیز کہاں ہیں؟ ثبوت مانگتی ہے نا حکومت۔ ثبوت کو مٹانے والے کون تھے؟ راتوں رات جو ہے وہ زخمیوں کو اور میتوں کو جو ہے وہ ٹرکوں میں ڈال کے لے جانے والے لوگ کون تھے؟ اچھا، کنہوں نے سڑکوں کو دھویا پانی سے؟ یہ تو اس کا جواب تو وہ دیں گے نا جن کے حکم کے اوپر یہ گولیاں چلائی گئیں، یہ تو جواب وہ دیں گے جن کے حکم پہ سڑکوں کی صفائی کی گئی، فوراً راتوں رات میں یہ سارا کام کیا گیا، صبح کو بڑے فخر سے کہہ دیا ہم نے 26 منٹ میں یہ کرتے۔ 26 منٹ میں مشین گن کی جو فائرنگ کی گئی ہے وہ کس کے حکم سے کی گئی ہے؟ مشین گن کیا یہاں پہ دشمن ممالک کے لوگ آ گئے تھے جو بینکوں کو لوٹ رہے تھے، وہاں پہ اے ٹی ایم کی مشین شیشوں کے اندر میں موجود تھی، اس کا ایک شیشہ توڑ کے کسی اے ٹی ایم مشین کو ہاتھ نہیں لگایا گیا۔ لوگوں دوسری فیملی تو آنے جانے والے راستے میں بھی لوگ گزر رہے تھے، کسی کو کسی نے پریشان نہیں کیا، کسی کا موبائل نہیں جانا کیا، مگر دیکھیں نا مطالبہ کیا ہے، پی ٹی آئی کا مطالبہ کیا ہے، جس کے اوپر آپ دیکھ رہے ہوں گے اچھل کے دانیال صاحب اور دیگر جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے نا وہ اب جھک رہی ہے، پی ٹی آئی وہ فیض حمید کی وجہ سے جو آ رہا ہے اس وجہ سے مذاکرات کی بات کر رہی ہے۔ ان کو شرم نہیں آتی؟ جو الزامات لگا رہے ہیں 9 مئی کے اور جو 26 مئی کو واقعہ، اس کی جوڈیشری انکوائری کا جو ہے وہ سب سے اہم مطالبہ ہے، وہ آ جائیں اس کے اوپر بات کریں، مذاکرات کریں۔ اب تو یہ تو نہیں کہہ رہے ہیں کہ بھئی اب عمران خان صاحب کو چھوڑیں، اب دیگر ساتھی قیدیوں کو چھوڑ کے خیر سگالی کا ثبوت ہے، مگر نہیں، ٹھیک کی تو نیتیں خراب ہیں۔ سلیم سچوانی صاحب، جب بھی میں کسی حکومتی اعلیٰ حکام سے بات کرتی ہوں، ایم پی اے، ایم این اے وغیرہ سے، خاص طور پہ ایم کیو ایم کی سائٹ سے، تو مجھے ایسا فیل ہوتا ہے، جیسے میں نے ابھی پہلے بھی کہا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم بہت مشکل میں ہیں، بڑی بے بسی کی سی کیفیت ہے۔ جب آپ کی حکومت تھی تو کیا اسی طرح ایم پی اے یا ایم این ایز جو تھے وہ محدود تھے، ان کو کوئی اختیارات نہیں ہوتے کیا؟ دیکھیں ایم این ایز اور ایم پی ایز کا کام جو ہے وہ صوبے کا، ایم پی ایس کا کام یہ ہے کہ وہ صوبے کی معیشت کو بہتری کریں، صوبے کے تعلیمی نظام کو بہتری کے لیے جو ہے نا کیا ہونا چاہیے اس کے اوپر کام کرے، صوبے کا انفراسٹرکچر بنانا ہے، صوبے کے جو ہے نا سیوریج کا سسٹم ہے، صوبے کا جو ہے وہ اپنا پانی کا سسٹم ہے، یہ تمام عوامی مسائل جو جتنے بھی ہیں وہ بلدیات کا کام ہوتا ہے، اور یہ بلدیات کے لوگوں کا ہے۔ مگر ہمارے یہاں تو گنگا ہی الٹی بہر ہوتی ہے، کیونکہ سب کے سب جو ہے اس میں نہانے میں تلے ہوئے ہوتے ہیں۔ ہمارے جو بلدیات ہے وہ بھی سیوریج لائن کا کام کر رہا ہے۔ پی ٹی آئی کے سلیم سچوانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھ رہے تھے۔ سلیم سچوانی صاحب، مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، وہ کہتے ہیں، حکومت کہتی ہے کہ آپ سیریس نہیں، یا آپ کہتے ہیں کہ حکومت سیریس نہیں ہے، یہ کیا معاملہ پھر کیسے آگے بڑھے گا؟ یہ ابراہیم صاحب نے سوال اٹھا دیا۔ الٹی گنگا بہ رہی ہے، پی ٹی آئی نے مذاکرات کی دعوت دے دی ہے، دو انہوں نے اپنے مطالبات رکھے کہ 9 مئی اور 26 نومبر کو جو قتل عام ہوا ہے، عوام کے ساتھ بہیمانہ سلوک کیا گیا ہے، جو مشین گن کا استعمال ہوا ہے، اس کی تحقیقات، عدالتی تحقیقات کروائی جائے، آئیں اور آگے مذاکرات کو آگے بڑھائیں، جی آئی ٹی بنوائی جائے اور مذاکرات کو آگے بڑھائے جائیں۔ ان کو دعوت تو دے دی، اب یہ پیچھے ہٹ رہے ہیں
کہ یہ جو ہے وہ دب رہے ہیں, یہ ڈر رہے ہیں, اس لیے مذاکرات پہ آ رہے ہیں. اب یہ ان کی باتیں چینج ہو گئی ہیں, کیونکہ وہ مذاکرات نہ پہلے بھی مذاکرات کے لیے سیریس تھے. اگر سیریس ہوتے پہلے بھی تو وہ سیاسی قیدیوں کو جو انہوں نے زبردستی جیلوں میں رکھا ہوا ہے, جن کے ساتھ بہیمانہ سلوک کیا جا رہا تھا جیلوں میں, ان کو آزاد کر دیتے اور مذاکرات کے لیے اپنے ول شو کرتے ہیں. مگر وہ دیکھ لیں کہ وہ اس میں ناکام ہے. اچھا, تو آخر مسئلے کا حل نکلے گا کیسے؟ کیا آگے کیا ہونے جا رہا ہے؟ آپ کا لائحہ عمل کیا ہے آئندہ؟ دیکھیں, مسئلہ یہ ہے کہ موبائل چور جو ہے نا وہ موبائل واپس نہیں کرتا ہے جب تک کہ اس کو ڈنڈا مار کے لیا نہ جائے. وہی حال ان کا ہے. حکومت انہوں نے چوری کر کے لے لیا, وہ چوری کر کے حکومت تو انہوں نے چھین لی ہے. ان کے سرپرست اور یہ واپس دینا نہیں چاہ رہے, عوام کا حق عوام کو واپس نہیں کرنا چاہ رہے, جس کی وجہ سے یہ مذاکرات کی دعوت بھی دیتے ہیں اور پھر جب دعوت قبول کی جاتی تو پیچھے بھی ہٹ جاتے ہیں, کیونکہ وہ سیریس نہیں ہے. نہ پاکستانی قوم کی ترقی کے لیے سیریس ہے, نہ کسی اور معاملے میں یہ سیریس ہے. یہ صرف ایک ہی معاملے میں سیریس ہے کہ ہماری بیرونی ممالک میں پراپرٹیاں کیسے مزید انکریز ہوں, ہمارے بیرونی ممالک کے اکاؤنٹس میں کیسے پیسے زیادہ سے زیادہ جمع ہوں. اس کے علاوہ ان کا کوئی ول نہیں ہے. سلیم سچانی صاحب, نظر آتی ہیں آپ کو سڑکیں کہیں؟ دیکھیں, سڑکیں آپ کے سامنے ہیں کہ موٹر وے بنایا ہے انہوں نے جس کے ڈول پیٹتے رہتے ہیں, مگر موٹر وے کے دونوں اطراف میں جو جھونپڑے بنے ہوئے ہیں ان کے لیے کیا کیا؟ وہاں پہ جھونپڑوں کی تعداد میں اضافہ کیا. عوام کی معیشت کو جو ہے نا انہوں نے ہمیشہ تباہ و برباد کیا ہے. اور سڑکیں کیسے بنائیں گے؟ یہ سڑکیں ان کی بنتی ہیں کتابوں کے اندر میں, پیپروں کے اندر میں, اور وہ پیپروں کے اندر ہی ختم ہو جاتی ہیں. اس کے بعد دوبارہ ادھر میں سیوریج کی لائن ڈلتی ہے, وہ بھی پیپروں میں ڈل جاتی ہے. اس کے بعد میں جو وہ دوسرے کیبلز ڈلتے ہیں وہ بھی پیپروں میں ڈلتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں. پھر دوبارہ سڑک بنانے کا ٹائم آ جاتا ہے, پھر وہی پیپرز کی کہانیاں شروع ہو جاتی ہیں. میجورٹی آف دیم کراچی کے اندر میں آپ دیکھیں کہ میں آپ کو علاقے کا نام بھی بتا دیتا ہوں. اگر آپ اس کا آڈٹ کروائیں نا, اگر اس علاقے کا آڈٹ کروائیں تو گزشتہ 15 سال کے اندر میں اس علاقے کے اندر کھربوں روپے خرچ ہو چکے ہیں. نام پٹیل پاڑا ہے, کھربوں روپے اس پہ لگ چکے ہیں اس علاقے میں. اور آج بھی آپ اس علاقے کی حالت جا کے دیکھیں, اس کے اطراف کے جو دیگر علاقے ان کی حالت دیکھیں تو آپ کو لگے گا میں کسی پسماندہ علاقے سے گزر رہی ہوں. تو اس طریقے سے یہ قومی وسائل کو برباد کیا جائے گا, اس طریقے سے قومی وسائل کو کرپشن کی نظر کیا جائے. اور ایسے ہی لوگ ان لوگوں کو حکومت میں چاہیے, کیونکہ وہ کھاتے ہیں اور کھلاتے ہیں. یہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی کھلاتے ہیں, خود بھی کھاتے ہیں, اور جو ہے عوام پس رہی ہوتی ہے. ابھی جو مدارس کے معاملے پہ مولانا صاحب نے جو مطالبہ کیا اور انہوں نے دھمکی بھی دے دی ہے, اعلان بھی کر دیا, انہوں نے کہا کہ ہم اسلام آباد کا رخ کر لیں گے اگر نہیں مانا گیا. تو اس پہ آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ سنجیدگی کا مظاہرہ کرے گی حکومت؟ دیکھیں, مسئلہ 2019 سے. اچھا, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, 2019 سے یہ چیز موجود ہے. نے بھی نشاندہی کی. جی, 2019 سے مجھے ابھی کیوں ان کو یاد آئی ہے یہ چیز؟ یہ صرف اور صرف 26 نومبر کے جو قتل عام ہے, جو دنیا کی تاریخ میں اسرائیل اور کشمیر میں ہونے والے قتل عام کے بعد پاکستان میں جس طریقے سے قتل عام کیا گیا ہے, اس کے اوپر سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ تماشا ہو رہا ہے صرف. مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی یہ سنجیدہ کوشش ہے توجہ ہٹانے کے لیے؟ جی 100%. آپ دیکھ لیں نا, اب تاریخ دیکھ لیں, سائنس کی بنیاد کس نے رکھی تھی؟ ہمارے عالم دین تھے جو دینی تعلیم بھی دیتے تھے, اور وہ جو ہے وہ سائنس کی بنیاد رکھنے والوں میں بھی شامل تھے. ہمارے علماء کرام بھی تھے جنہوں نے سائنس کی بنیاد رکھی تھی. آج کیا ہے ہمارے علماء کرام؟ ہمارے بتاتے کون سا عالم دین ہے جس نے PhD کی ہوئی ہے؟ ہمارے کون سا جو ہے وہ مدرسے کا بچہ ہے جنہوں نے PhD کی ہوئی ہے؟ ہمارے پاس تو ملتے نہیں ہیں. ان کو تو تعلیم سے دور رکھا جا رہا ہے, ان کو ترجمے تک دور رکھا جا رہا ہے. کلام پاک کے بہت سے مدرسوں میں تو کلام پاک کا ترجمہ تک نہیں پڑھایا جاتا ہے کہ کس طرح ملک کو لے کے جا رہے ہیں. یہ خود بھی ملک کو بربادی کی طرف لے جا رہے ہیں, اور اسٹیبلشمنٹ اور جو دیگر سیاست دان ہیں وہ بھی ملک کو. آپ کے دور حکومت میں تو مدارس پہ بڑا کام ہوا تھا. جی, کام ہونا بھی چاہیے, آج بھی ہونا چاہیے, مگر نیتوں کا فقدان ہے, نیتوں کی کمی ہے, جس کی وجہ سے جو وہ اس پہ توجہ نہیں دی جا رہی. ہر معاملے کے اوپر توجہ نہیں دی جا رہی. ہر معاملے میں پاکستان کو ڈبونے کی تیاری ہوتی ہے ان کی. پاکستان چاروں طرف سے جو ان کی گرپ میں ہونا چاہیے, کہیں سے بھی ان کی گرپ ڈیلی نہیں ہونی چاہیے. پاکستانی عوام دبی ہوئی ہو, اور جو بھی اس میں سے نکلنے والی پوزیشن میں آئے ان کو سیدھا بیرون ممالک کا ویزا دلوا دو. تو وہ بھی کون سا سستا آ رہا ہے, کتنا مہنگا ہوتا جا رہا ہے. پاسپورٹ فیسز اور ویزا کے فیسز جو ہیں وہ کتنی زیادہ بڑھتی جا رہی ہیں, یہ بھی تو آپ دیکھیں. جب جانے والوں کی تعداد بڑھے گی, جب ڈیمانڈ بڑھے گی, تو وہاں بھی بجائے اس کے کہ حکومت ان کو فیسیلیٹیٹ کرے, یہاں پہ بھی حکومت فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہی. دیکھیں, حکومت فیسیلیٹیٹ کس معاملے میں کرے؟ حکومت کو فیسیلیٹی, اگر آپ سنجیدگی سے آج سے پچھلے 30-35 سال پہلے چلے جائیں, سیلز ٹیکس کا وجود نہیں تھا. ٹھیک ہے.
सेल्स टैक्स का वजूद नहीं था और पाकिस्तान जो है इतने ज्यादा मुश्किलात में भी नहीं था। बिजली भी तकरीबन हम अपनी बना नैब रहे भी थे, नहीं थी, नैब भी नहीं थी, नैब भी नहीं थी और बिजली भी हम अपनी बना रहे थे तकरीबन। ठीक है। और उसके बाद सेल्स टैक्स आया तो सेल्स टैक्स से जो खरबों रुपए आने लगे वो खरबों रुपए क्या आवाम के ऊपर खर्च हुए हैं। आज से लेके आज तक का ऑडिट कर लें, इसके बाद खरबों डॉलर अरबों डॉलर के जो कर्जे लिए गए क्या वो आवाम के ऊपर खर्च हुए। ठीक है, इब्राहिम आप ऑडिट करवाएंगे तो मालूम पड़ेगा ये सारी की सारी जो है अशराफिया जो मुल्क को कौम को लूट रही है और वो मुल्क को कौम को लूटने वालों को मुसलत किया जाता है बाकायदा टारगेटेड करके। मोहम्मद खान जो कि एक अच्छे और ईमानदार सच्चे लीडर थे जो 1 साल हुकूमत की और उन्होंने सिर्फ कुछ नहीं किया था, कोई बड़ा काम नहीं किया था, उन्होंने सिर्फ पाकिस्तान के जो अशराफिया के अखराजात थे उनको कम करके पाकिस्तान को प्रॉफिट में लेके आए। तो आज भी पाकिस्तान प्रॉफिट में आ सकता है अगर ये अशराफिया के अखराजात को खत्म कर दिया जाए तो पाकिस्तान प्रॉफिट में आ जाता है। 2 साल तक के लिए खत्म करें, उसके बाद फिर इनको दे। मगर बहुत शुक्रिया सलीम पाकिस्तानी अवाम को जो जिस तरीके से पीसा जा रहा है उसको खत्म किया जाए। बहुत शुक्रिया सलीम सिचवानी साहब आपके तशरीफ आवरी